हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, होप ऑल ऑफ यू विल बी फाइन। स्टूडेंट्स, आज जो हमारा टॉपिक है दैट इज़ दी थ्योरीज अप्रोचेज इन इंटरनेशनल पॉलिटिक्स। और इससे पहले भी हमने डिफरेंट जो थ्योरीज ऑफ इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, इंटरनेशनल रिलेशंस हैं, उसके ऊपर बात की थी। जिस तरह हमने रियलिज़म के बारे में बात की, लिबरलिज़म, रियलिज़म, न्यू लिबरलिज़म, न्यू रियलिज़म। इसके बाद हमने कुछ फैशिज़म के बारे में बात की थी। तो ये बेसिकली जो है हमने इन थ्योरीज़ को जो है वो पढ़ा था। आज हम इसी टॉपिक को जो है वो फर्दर आगे लेकर चलते हैं और देखते हैं कि इस टॉपिक में हमारे पास और कौन कौन सी थ्योरीज़ हैं जो कि बेस प्रोवाइड करती हैं इंटरनेशनल पॉलिटिक्स को समझने के लिए। तो आज का जो आपका टॉपिक है दैट इज़ दी थ्योरी ऑफ नाज़ीज़म। नाज़ीज़म जिसको कहा जाता है एक थ्योरी, एक आइडियोलॉजी है। लेटर ऑन ये जो है आइडियोलॉजी बनी, और जब भी नाज़ीज़म का वर्ड माइंड में आता है तो हम इसको एडोल्फ हिटलर, जो जर्मनी का चांसलर था, किंग था, उसके साथ इसको कनेक्ट किया जाता है। क्योंकि ये नाज़ीज़म जो है इसका फाउंडर जो था बेसिकली ही वॉज मीन्स कि जो एडोल्फ हिटलर था वो इसका जो है फाउंडर था। उसने इसको नाज़ीज़म की जो है वो बुनियाद रखी, बेस रखी। बेसिकली नाज़ीज़म जो है एक मूवमेंट है, एक पॉलिटिकल मूवमेंट है जो कि हिटलर ने चलाई थी अपने ड्यूरिंग हिज टाइम ऑफ किंगशिप। जब उसने जो रूल कर रहा था अपने रूल के उसने मिड में ये मूवमेंट चलाई, और इससे जो है उसने अपने जो पार्टी थी उसको ज़्यादा से ज़्यादा जो फ़ायदा है वो कोशिश किया कि उसको फ़ायदा पहुंचाया जाए, और फिर जर्मनी को फ़ायदा पहुंचाया जाए। ये एक स्टार्टिंग में एक सोशल वर्कर्स पार्टी थी। लेटर ऑन जो है ये नाज़ी पार्टी जो है इसको कन्वर्ट किया गया, और ये एक पॉलिटिकल आइडियोलॉजी का नाम है जिसको कहते हैं नाज़ीज़म। अब लोगों को मैंने पहले भी बताया था कि जिस वर्ड के साथ, जिस टर्म के साथ, टर्मिनोलॉजी के साथ ISM आएगा तो मीन्स कि ये एक आइडियोलॉजी है, किसी आइडियोलॉजी की तरफ जो है वो इशारा है, इंडिकेशन है। फॉर एग्ज़ाम्पल इस्लामाइजेशन, इस्लामिज़म है, लिबरलिज़म है, न्यू लिबरलिज़म है या रियलिज़म है। तो ये सारा आइडियोलॉजी है, डिफरेंट नज़रियात हैं। ठीक है, ओके। फर्दर इसमें आपके पास एक्सट्रीम इन आइडियाज़ एंड इट्स प्रैक्टिस, एक बहुत ही मजबूत आइडिया को जो है नाज़ीज़म जो है उसकी तरफ इशारा करता है, और ये प्रैक्टिस भी किया गया है। अगर हम जर्मनी की तारीख देखें तो नाज़ीज़म बेसिकली है कि आप अपने आप को ज़्यादा से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करें, अपने मुल्क को ज़्यादा से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करना। और अब इस मिनट में अगर कोई आप कोई इल्लीगल काम भी करते हैं या कोई इल्लीगल एक्टिविटी करते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल इल्लीगल इन्वेजन करते हैं, किसी मुल्क पर इल्लीगल अटैक करते हैं, तो उसमें मींस कि ये भी उनके लिए ये लीगल हो जाता है फिर, हालांकि वो इल्लीगल होता है। ठीक है, तो क्योंकि जो एडोल्फ हिटलर था उसकी नेचर जो थी वो बहुत हार्श नेचर थी, बहुत हार्ड नेचर थी उसकी, और उसका यही कहना था कि मैं जर्मनी को स्ट्रॉन्ग करूँगा, जर्मनी को मजबूत करूँगा, और इसके लिए मुझे जिस हद तक भी जाना पड़े तो मैं उस हद तक मैं जाऊँगा। और यही हिटलर ने सेम थिंग वॉज प्रैक्टिस बाय दी एडोल्फ हिटलर। देन एक डिक्टेटरशिप रूल है, ये एक ऐसा रूल है क्योंकि वन मैन शो आप इसको कह सकते हैं। ठीक है, आपका अपना माइंडसेट है और आप कोशिश करते हैं कि उस माइंडसेट को जो है अपनी जो मुल्क है उस पर जो है इम्प्लीमेंट किया जाए, अपने लोगों पर इम्प्लीमेंट किया जाए, और कोशिश की जाए कि आपके अगेंस्ट कोई खड़ा ना हो। ठीक है, जिस तरह हिटलर के अगेंस्ट जो है जब जो है कुछ लोग जो थे, कुछ एक ख़ास तबका जो है वो खड़ा हुआ, तो हिटलर ने जो है वो ब्राउन शर्ट्स और स्ट्रॉन्ग ट्रूपर्स के नाम से एक फ़ोर्स बनाई, और वो जो फोर्स थी बेसिकली उस फोर्स का यही काम था कि जो हिटलर के अगेंस्ट अगर कोई जो है कोई मूवमेंट स्टार्ट करता है तो उसको, उस पर्सन को जो है पकड़ लिया जाए और उसको जो है वो जेल में डाल दिया जाए। ये बेसिकली उसकी साइकोलॉजी थी। देन एक पावरफुल थ्रस्ट था, होल्ड था हिटलर का पूरे जो है जर्मनी पर। और उस वक्त क्योंकि आपको बताऊं कि ये ईस्ट और वेस्ट जर्मनी का कॉन्सेप्ट आ रहा था हमारे पास, लेटर ऑन फिर जो है ये भी कॉन्सेप्ट ख़त्म हो गया और जर्मनी कंप्लीट जर्मन स्टेट के तौर पर सामने आ जाता है। तो ये बेसिकली नाज़ीज़म का कुछ बैकग्राउंड आइडियाज़ हैं। ओके, सो रूट्स ऑफ नाज़ीज़म।
اب روٹس آف نازیزم مینس کہ اس کی ذرا بیس کو دیکھیں گے کہ نازیزم کس طرح جنریٹ ہوا اور کس طریقے سے جو ہے اس کو آگے لے کر ہٹلر نے اس کو جو ہے وہ لے کر چلا. سب سے پہلے پرشین ٹریڈیشن دیکھیے. جرمنی کا جو اولڈ نیم ہے دیٹ از پرشیا. پرشیا از دا اولڈ نیم آف جرمنی. اور یہ بیسکلی نازیزم جو ہے یہ بیس کر رہا ہے ان کے کلچر پہ, ان کے ٹریڈیشنس پر. ٹھیک ہے. اب جب پرشیا کا مائنڈ میں جب بھی ذکر آتا ہے تو پرشیا کا ایک بہت ہی جیسے کہتے ہیں کہ ایک آئرن چانسلر تھا, ایک کنگ تھا جو کہ اس وقت پرشیا کو رول کر رہا تھا, مینس آج کا جو جرمنی ہے. اینڈ دیٹ از بسمارک, آٹو وان بسمارک. بسمارک جو تھا وہ پرشیا کو جو ہے وہ رول کر رہا تھا, اور وہ سیم اس کی بھی آئیڈیالوجی تھی, لیکن دیٹ واز بیسڈ آن ٹریڈیشنس. ٹھیک ہے. تو اب فردر آگے چلیں تو یہ فرینڈریک دی گریٹ, ٹھیک ہے, 1712 to 68, and Otto von Bismarck 1815 to 1898, ٹھیک ہے, which regarded the militant spirit and the discipline of the Prussian army as the model for all individual and civic life. یہ جو دو پرسنالٹیز ہیں ان دونوں نے بیسکلی جو ہے پرشیا کو جو ہے زیادہ سے زیادہ انہوں نے کہا کہ ہم نے اس کو اسٹرانگ کرنا ہے, اور انہوں نے پرشیا کو جو ہے اسٹرانگ کرنے کے لیے اس کی جو آرمی ہے اس کو بہت زیادہ فوکس کیا. تو انہوں نے کہا کہ جو آرمی ہے, جب آرمی اسٹرانگ ہوگی تو آپ کا جو ملک ہے وہ بھی اسٹرانگ ہوگا. تو سیم جو ہے امپلیکیشنس تھی جو کہ ہٹلر نے اڈاپٹ کی تھی, اور اس سے پہلے جو ہے یہ بسمارک اور اپنے جو ہے یہ سیکنڈ جو ہے فرینڈریک انہوں نے بھی یہی جو ہے اسی مائنڈ سیٹ کو فوکس کیا تھا, فالو کیا تھا. پھر سول لائف کو مینس کی جو سوشل لائف ہے اس کو بہت زیادہ انہوں نے انکریج کیا. دین 1919 میں ہٹلر جو ہے وہ پاور میں آیا. ہٹلر جو تھا ہی واز اے ایجنٹ ان جرمن انٹیلیجنس ایجنسی, ایک ایجنٹ تھا. ہٹلر جو تھا وہ جو ہے ایک آرٹسٹ بھی تھا, جس نے یہ آپ کے سامنے جو آپ کو نظر آ رہا ہے یہ جو نشان ہیں سوشل ویلفیئر پارٹیز, یہ بیسکلی اس نے نشان جو ہے اس کو ڈسکور کیا تھا. دین اب ہٹلر کی کچھ جو ہے ریزنس تھے کہ کیوں وہ اتنا پاور میں آیا, اس کی کیا وجہ تھی. تو سب سے پہلے تو اس نے یہ کہا کہ اس نے پرومس کیا اپنے لوگوں کو کہ ہی ول پرووائڈ, ہی ول فیسیلیٹیٹ دا نیشن ود دی جابس وہ دے گا. جرمنی کو یونیفیکیشن آف جرمنی مینس کہ جرمنی کو یونیفائڈ کرے گا, جرمنی کو یونائٹ کرے گا. پھر ٹریٹی آف ورسائلز جو ہے, جو کہ آپ نے پہلے بھی اس کو اسٹڈی ہم نے کیا تھا کہ ٹریٹی آف ورسائلز جو تھی اس نے اپوز کیا تھا بیسکلی اس ٹریٹی کو, اور اس ٹریٹی کو اپوز کرنے کا یہی مقصد تھا کیونکہ یہ جرمنی سمجھ رہا تھا, ہٹلر سمجھتا تھا کہ یہ ٹریٹی جو ہے ایک بدلہ لیا گیا ہے جرمنی سے, اسی لیے اس نے اپوز کیا. دین اسٹرانگ ٹروپرز اینڈ براؤن شرٹس, اس کا میں نے آپ کو بھی بتا چکا ہوں کہ یہ فورس بنائی گئی ہٹلر کی جو ایڈمنسٹریشن تھی اس کی طرف سے, تاکہ اگر کوئی ہٹلر کی جو ہے وہ گورنمنٹ اس کے اگینسٹ کوئی پوائنٹ ریز کرے گا تو یا اس کے اگینسٹ جائے گا یا اس کی ویلز کے اگینسٹ یا اس کی آئیڈیاز کے اگینسٹ, تو وہ اس پرسن کو بند کر لیں گے, اس کو جیل میں جو ہے فوری طور پر ڈال دیا جائے گا. دین اسٹرانگ کیپیبلٹیز تھیں. اکنامک کرائسس کو اس نے کہا میں ٹیک اوور کروں گا, اکنامک کرائسس کو وہ ختم کرے گا. جرمن کا جو پارلیمنٹری سسٹم ہے وہ اس نے جو ہے لے کر آیا, اسٹرانگ پارلیمنٹری سسٹم آیا. دین جرمنی انٹو ٹوٹلیٹیرین اسٹیٹ, جرمنی کو ایک ٹوٹلیٹیرین اسٹیٹ کا جو ہے وہ اسٹیٹس دیا گیا. جتنی بھی پارٹیز تھیں, پولیٹیکل پارٹیز تھیں, ان کو بین کر دیا گیا تھا جرمنی میں. ٹھیک ہے. ایجوکیشن سسٹم جو تھا اس کو چینج کیا گیا, اور نازی کے جو چیپٹرز تھے, نازی چیپٹرز, ان کو انکلوڈ کیا گیا. رائٹ. دین پولیس کو جو ہے اس نے ایک سلیو کے طور پہ یوز کیا فار ہز گورنمنٹ, فار ہز رجیم. ٹھیک ہے. پولیس ڈپارٹمنٹ کو اس نے غلام کی طور پہ یوز کیا, اور پولیس سے وہی کام لیا اس نے کہ جو وہ چاہتا تھا. تو یہ کچھ اس کے جو ہے پاور سے ریزنس پاور ان پاور. تو اٹس انف فار ٹوڈے. انشاءاللہ جب نیکسٹ ٹائم جو ہے آپ کے ساتھ آئیں گے تو انشاءاللہ تو فردر اس کو ہم اپنے چیپٹرس کو پروسیڈ کریں گے. اس میں ابھی کوئی بھی کوئی کویشچن ہو تو آپ آسک کویشچنز ان واٹس ایپ گروپ ایز ویل ایز ان دی گوگل کلاس روم. So until next time, take care and have a nice day.